बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि इमरान खान को एक और मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया गया। यही जो तमाशा लगा है एहतजाज का, इसके अलावा कोई स्टोरी है ही नहीं। इसी पर बात करेंगे। और अब क्या होगा? कल तो यूथ ये बड़े खुश हो रहे थे कि इमरान खान बाहर आ जाएंगे, अब उसके बाद ये पता चला कि नहीं जी, वो तो एक और मुकदमे में गिरफ़्तार हो गए हैं। और अब वो गिरफ़्तार हो गए हैं तो अब क्या होगा, ये मुकदमा क्या है? और इसके बाद एक और मुकदमा भी, वही वाली बात है जिस तरह से मुनीर नियाज़ी ने कहा था कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको। मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। अब देखते हैं कि होता क्या है। और जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना वो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट लगाइए, प्यासों को प्यास बुझाइए, वो प्यासे जो जोड़ों वाला पानी पी रहे हैं। और मैं आपके साथ शेयर भी कर रहा हूँ, आप धड़ाधड़ लगवा भी रहे हैं। जनाब, सबसे पहले तो मैं आपको एक वीडियो सुनवाना चाहता हूँ। ये वीडियो क्या है, ये हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में फैसल वोडा साहब ये क्या कह रहे हैं, और साथ हामिद मीर साहब ने गवाही भी दे दी। और फिर उसके बाद हुआ क्या कि चाइना के सफारत खाने से उसकी तरदीद आ गई। ये पहले आप वीडियो देखें, फिर मैं तरदीद आपको पढ़ के सुना देता हूँ। और फैसल वोडा साहब फिर क्यों सरगर्म हो गए इस हुकूमत के ख़िलाफ़, और उन्हें चुप कराने वाला कोई नहीं है। ये ज़रा आप देख लीजिए, ये लीजिए। आपकी भी चाइना में बहुत इंटरेस्ट है। आप पता करें कि एक इस हुकूमत की खातून की स्टेटमेंट की वजह से ये जो एम्बेसडर चाइनीज हैं वो अपसेट होके बोले। चेक करें उन्होंने क्या बात की चाइनीज के बारे में, उनकी शादतों के बारे में। अगर आप इस तरह के अहकाम करेंगे तो आपका दोस्त भी आपका दुश्मन बन जाएगा। आप ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत जो है इसने चीन को नाराज कर दिया। चीन को इस हुकूमत की खातून की इतनी इनसेंसिटिव बात हुई है चाइनीज रिलेटेड और उसके एम्बेसडर से कि वो फट पड़े। उनको कहा गया है कि जी मरना यहाँ कोई मामूली सी चीज है, अगर मर गए तो मर गए। ये बड़ी इनसेंसिटिव बात है और हम इसको कंडेम करते हैं। एंड वी स्टैंड विद द चाइनीज पीपल। सेनेटर फैसल वोडा साहब कह रहे थे कि चाइना की जो हुकूमत है वो पाकिस्तान की हुकूमत की एक वजीर साहिबा के बयान से बड़ी नाराज है। तो मैं का नाम नहीं लेता, उसका ताल्लुक वफाकी हुकूमत से नहीं है, पंजाब हुकूमत से है। नाम ना उन्होंने लिया, नाम ना मैं लेता हूँ। लेकिन सिर्फ मिनिस्टर नहीं है, क्लियर और भी करते हैं, चीफ मिनिस्टर है। हाँ, मैं तो इतनी बात कर सकता हूँ सर, क्योंकि सेंसिटिव है फॉरेन नॉर्म। चले, मैंने भी नाम नहीं लिया था, लेकिन आपने इशारतन मुझे ट्रैप कर लिया। कभी कभी मैं भी ट्रैप हो जाता हूँ। ये ट्रैप नहीं होते माशाअल्लाह, ये बदनीयती होती है। ये बदनीयती होती है, और ये बदनीयती नहीं होती सिर्फ, ये मुनाफ़क़त होती है। और ये मुनाफ़क़त की इंतहा होती है। ये मुनाफ़क़त की इसलिए इंतहा होती है कि ये जिस तरीके से वो मरीम नवाज़ की गवर्नमेंट को टारगेट कर रहे थे, और जिस तरह से चूँकि वो काम ही ऐसा कर रही हैं ना, वो धड़ाधड़ बिल्कुल जुत गई हैं तरक्की में। वो उनकी कोई इधर कोशिश करेंगे वीडियो, कोई उधर झूठा इल्ज़ाम, कोई उधर ये लगा लगू के। अब ये चाइना की ये तरदीद आ गई है, चाइनीज़ एम्बेसी ने इसकी कंट्रडिक्शन दे दी है। अब वो कंट्रडिक्शन मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ जिस तरीके का ये कह रहे थे। अब वो बात, नाम तो बताने की नौबत ही नहीं ना, नाम तो बताने की ज़रूरत ही नहीं। कि जब आप ये कह रहे हैं कि पंजाब की एक वज़ीर है, सिर्फ वज़ीर नहीं है, तो उसने कहा वज़ीर आला है, तो फिर वज़ीर आला कौन है? सबको पता है मरीम नवाज़ है। अब ये चाइना की एम्बेसी की तरदीद आ गई। द एम्बेसी ऑफ पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ऑन वेडनेसडे contradicted the news appearing in a section of media involving the Chinese ambassador and said it is fabricated news, जाली खबर है। और कह रहे हैं कि अकॉर्डिंग टू द स्पोक्स पर्सन ऑफ द एम्बेसी ऑफ चाइना दिस वाज टोटली अ फेक न्यूज़। ये फेक न्यूज़ है, फेक। ही सेड वी एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग डिसकॉन्टेंट on the discontent to the irresponsible fabrication of false news involving the Chinese ambassador। यानी चाइनीज एम्बेसडर के नाम पर आप एक गैर जिम्मेदाराना जाली न्यूज़ दें, फेक न्यूज़ दें। He added the embassy had never had any contact with the guests एंड द होस्ट ऑफ द प्रोग्राम। ना उनका कोई ताल्लुक है, ना हामिद मीर को उन्होंने कोई घास डाली है, ना फैसल वोडा को घास डाली है, कभी भी नहीं मिले। द स्पोक्स पर्सन सेड दैट द लास्ट टाइम
the ambassador met the chief minister Punjab when he visited Lahore in September. जब सितंबर में वो एम्बेसडर गए थे लाहौर, तो उस वक़्त उनकी मुलाकात चीफ मिनिस्टर पंजाब से हुई थी. The ambassador spoke highly of the development of Punjab province and the governance of the local government. And has maintained positive and friendly interactions with. अच्छा, अब वो कहते हैं कि उस वक़्त जब एम्बेसडर मिला था चाइना का एम्बेसडर पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहबा से, तो उस वक़्त उन्होंने उनकी बड़ी तारीफ़ की थी, उनकी गवर्नेंस की, उनकी लोकल गवर्नमेंट की गवर्नेंस की, बाकी बहुत सारे सेक्शंस की. तो ये एक वो चीज़ है जहाँ पर अब अगर मुझे आप ये बताएं कि अगर कहीं पर भी होता, कोई बंदा भी इतना फेक न्यूज़ देता और फिर उस फेक न्यूज़ की बुनियाद पे पकड़ा जाता और कंट्रडिक्शन आ जाती जिसके बारे में आप फेक न्यूज़ दे रहे हैं, चैनल उसके साथ क्या करता. असल में मसला ये है, प्रॉब्लम ये है, ये लोग करते हैं बदमाशी, ये इस तरह के लोग करते हैं बदमाशी और फिर बाकी भुगतना पड़ता है पूरे मीडिया को, पूरे सोशल मीडिया को, हर किसी को. अब चंद रोज़ पहले मैंने वो VPN जिसको कहा गया कि जी इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने उसको हराम करार दिया, गैर शरई करार दिया, मैंने भी तनकीद की. मैंने कहा ये क्या है, ये कौन सा कोई इस्लाम के ठेकेदार आ गए हैं कि अब VPN हराम करार दिया गया. फिर उसके बाद मौलाना तारिक जमील, बाकी लोगों ने भी इस पर तनकीद की. कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इस्लामी नज़रियाती कौंसल के चेयरमैन की, मुफ्ती राग़िब नईमी साहब की. उन्होंने कहा चूँकि वो बैकलैश आया है ना, चूँकि बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ है, बहुत ज़्यादा तनकीद हुई है, उन्होंने कहा है कि जी हमने तो ऐसी कोई बात नहीं की, वो तो टाइपिंग की मिस्टेक हो गई थी, हमने तो VPN को हराम करार नहीं दिया, हमने तो उसे नाजायज़ या गैर शरई करार नहीं दिया. अब चूँकि वो बैकलैश इतना आ गया, जब मैंने कहा अपने चैनल पे तो बहुत सारे अरस्तु कह रहे थे नकवी साहब आप जो है ना मजहबी मामलात पे ज़्यादा ना वो किया. मुसीबत ये है कि मजहबी मामलात किसी की ठेकेदारी नहीं होते. अगर आपको कुछ पढ़ने की फ़ुर्सत हो, तो अगर आप कुछ इस्लाम का नॉलेज रखते हो और आपको को पढ़ने की फ़ुर्सत हो, आपको शगफ़ हो को तफासिर से, को किताबों से, को कुरान मजीद से, को इस तरह से अहदीस से कोई शगफ़ रखते हो, तो ये किसी की ठेकेदारी नहीं है. हर बंदा ही समझ सकता है इस्लाम दीन फितरत है, ऐसी कोई बात नहीं है. तो अब आ जाइए जनाब कि एक फितना जो है ना एक और मुकदमे में गिरफ़्तार होगी, और वो मुकदमा है 28 सितंबर का 2024 का. वो था जेल के अंदर. अब बहुत सारे यूथ ये कह रहे हैं भाई हमारा फितना तो जेल के अंदर था. जेल के अंदर तो बैठ के उसने आग लगाई हुई है, जेल के अंदर तो बैठ के पता नहीं उसने क्या क्या किया हुआ है. उसने तो जेल के अंदर बैठ के सत्यानाश किया हुआ है सबका. तो कुकड़ खा रहा है, बकरे खा रहा है. जो बाहर से जो कुछ कह रहा है जनाब, अहकामात आ रहे हैं, ट्विटर के ज़रिए भी आ रहे हैं. ये पहली बात है और पहली बार है कि ऐसा जेल का एक कैदी बैठा है 800 चोर, और वो बाहर किसी को सांस नहीं लेने दे रहा, वो सब का सत्यानाश करके बैठा है. आज मैं एक खबर पढ़ रहा था, भाई उन्होंने जिहादी एक दस्ता तैयार किया है 9000 का, यानी 9000 का जिहादी दस्ता कि वो हर ज़िले से 250, 300 लोग आएंगे. 9000 का ये जिहादी दस्ता होगा. यानी उसका नाम आपने वो देखी होगी वो वीडियो भी कि अली अमीन साहब जनाब सामने हैं और वो सारे नारे लगा रहे हैं, आगे जो खड़े हो अल जिहाद अल जिहाद. ये किसके ख़िलाफ़ है? इस्लामाबाद के ख़िलाफ़ है, ये वफाक के ख़िलाफ़ है, एक सूबा अल जिहाद के नाम से. अभी मैं एक लेटर भी देख रहा था कि वो जनाब मोहसिन नकवी साहब की वजारत दाखिला ने लिखा है चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को कि अब की बार कोई सरकारी मशीनरी ना आए, अब की बार वो रेस्क्यू 1122 वाली ये चीज़ें ना आए, सरकारी ख़जाना इस प्रोटेस्ट में इस्तेमाल ना हो. अब देखते हैं कि वो होता है या नहीं होता. भाई ये चूना लगाया जा रहा है कौम को, और बिल्कुल मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ठीक कह रहे हैं, और मैं भी उनका एक लफ्ज़ को जो है ना एंडोर्स कर रहा हूँ कि अभी तक भी सहूलतकारी जारी है. और ये जो कहा जा रहा है ना कि ये सहूलतकारी सिर्फ अदलिया या काले भोंड कर रहे हैं,
یہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اس بیان پر نو ڈاؤٹ غالب ہورن عدلیہ سب نے سہولت کاری کی. اب عدلیہ کا بہت حد تک آپ نے ڈانگ نکال دیا. اور تو اور کوئی مقدمہ اگر سن رہا ہو نا، آپ اس کو ٹرانسفر بھی کرا سکتے ہیں کسی اور کورٹ میں، سپریم کورٹ میں بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے. اور وہی مقدمہ اگر وہ آئینی بینچ پہ ٹرانسفر کر دے تو وہ آئینی بینچ بھی اپنی طرف ٹرانسفر کر لے گا. وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ اس طریقے سے نہیں ہے. سپریم کورٹ کی وہ کمیٹی بھی ٹرانسفر کر لے گی، چیف جسٹس بھی ٹرانسفر کر لے گا. ایسی بات کوئی. اب جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ جو ہو رہا ہے اور یہ صرف غالب ہونڈ ہی سہولت کاری کر رہے ہیں اور کوئی بھی نہیں کر رہا، وہ بکواس کر رہے ہیں. وہ بالکل احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. ان کی سہولت کاری ہر سٹیج پہ ہو رہی ہے. بیوروکریسی سے بھی ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے، بڑے گھر سے بھی ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے، جیل کے اندر سے بھی سہولت کاری ہو رہی ہے، سیاسی جماعتوں سے بھی سہولت کاری ہو رہی ہے، ہر میڈیا سے تو حد سے بڑھ کے سہولت کاری ہو رہی ہے. ہر بندے سے ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے. یہ بات نہیں ہے کہ صرف غالب ہونڈ ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں. یہ آپ کو میں احسن اقبال صاحب کا ایک کلپ سنواتا ہوں، آپ ذرا سنیے انہوں نے کیا کہا ہے وسیم بادامی صاحب سے. اور یہ کلپ کیا ہے کیا، یہ ذرا سنیے. آخر تک اس سوال کا جواب نہیں دیا. انہوں نے اپنا مفروضہ، اپنی اسیسمنٹ تو بیان کی ہے، لیکن یہ دیکھیے کہ یہ، اور اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ یہ جس مقدمے میں گرفتار ہوا ہے یہ گرفتار ہے کیا اور اس کا کیا ہوگا. یہ دیکھ لیجیے، یہ دیکھ لیجیے. 9 مئی نے سب کچھ بدل دیا. جب انہوں نے ریاست پہ حملہ کیا تو اب ریاست اس کا جواب دے گی. تو 9 مئی نے ڈائنامکس بدل دیے. اور آپ کو یقین ہے کہ اب یہ ڈائنامکس دوبارہ اس وقت تک نہیں بدلیں گے جب تک 9 مئی پر 2 ٹوک معافی نہ مانگی جائے، جو کہ ریاست کا آفیشیل موقف ہے، فوج کا آفیشیلی موقف ہے. یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں پاکستان ہے، یہاں پر کبھی کوئی بدل بھی سکتا ہے؟ اگر آپ نے 9 مئی کو معافی دینی ہے تو پھر اپنی جیل سے ان تمام دہشت گردوں کو بھی معاف کر دیں جنہوں نے کسی پولیس چوکی پہ حملہ کیا ہے، جنہوں نے کہیں بارڈر پوسٹ کے اوپر حملہ کیا ہے، ان سب کو بھی چھوڑ دیں. پاکستان میں آج تک کسی دہشت گرد تنظیم نے اس سطح کے اوپر پاکستان کے سلامتی اور ریاست کے اداروں کو نشانہ نہیں بنایا جس سطح کے اوپر 9 مئی کو پی ٹی آئی نے کیا. یہ سب کچھ کرنے کے بعد اگر آپ کہیں جی مٹی پاؤ، تو پھر آپ سب چیزوں پہ مٹی ڈالیں، ہر دہشت گردی کو معافی دے دیں. آپ کو یہ امید ہے، یقین ہے کہ ریاست مٹی نہیں پائے گی اور جناب اپنے موقف پہ کھڑی رہے گی، یا آپ کا مشورہ ہے ریاست کو کہ ایسا نہ کیجیے گا؟ اگر تو ریاست نے ریاست کے طور پہ خود کو منوانا ہے اور قائم رہنا ہے تو پھر ریاست کو مٹی نہیں ڈالنی پڑے گی، ایک نشان عبرت بنانا پڑے گا. لیکن اگر ریاست نے مٹی ڈالنی ہے، لکڑ عزم پتھر عزم، تو پھر تیار رہیں، آئندہ اس سے بڑھ کر کوئی کرے گا اس سے بھی آپ سمجھوتا کر لیں. اس سے بھی آپ سمجھوتا کر لیں. اینڈ تک احسن اقبال صاحب نے یہ جرت نہیں کی کہ جی ہاں میں یقین سے کہہ سکتا ہوں، جی ہاں ایسا نہیں ہوگا. انہوں نے کہا اگر ریاست ایسا کرتی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے حکومت کے اہم وزیر، وہ بھی، کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ جیل کا دروازہ جب صبح 7 بجے کھلتا ہے تو پھر کوئی پرائم منسٹر کی اپروول سے نہیں کھلتا، نہ ہی پنجاب کی چیف منسٹر کی اپروول سے کرتا. وہ جو کھولنے والے ہوتے ہیں وہ کھول دیتے ہیں، جو ان سے ملاقات کروانے والے ہوتے ہیں وہ کروا لیتے ہیں، جو ان کی 2 گھنٹے ملاقاتیں کرواتے ہیں وہ بھی کروا لیتے ہیں. تو وہی جنہوں نے نواز شریف کی ایک کال نہیں ہونی دی تھی کہ جناب آپ بیوی سے ایک کال کریں کہ وہ بالکل بستر مرگ پہ ہیں اور چند گھنٹے بعد وہ اللہ کو پیاری ہو گئیں. یہ وہی تو لوگ ہیں کہ جو آج بھی فتنے کی سہولت کاری کر رہے ہیں اور ان کو ملوا بھی رہے ہیں، ان کی ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، ان کا سارا کوئی ڈائلاگ بھی ہو رہا ہے. تو کون کر رہا ہے یہ؟ صرف اور صرف اس وجہ سے. تو ماشاءاللہ ریاست چونا نہ لگائے اور ریاست سب کو بتائے کہ یار اگر اس طرح سے ہے اور یہ والی صورتحال ہے. اب اس کو گرفتار کیا ایک اور مقدمے میں، پھر ایک اور میں کریں گے، تو چاہے وہ جتنوں میں بھی چاہیں وہ کر لیں گے. 190 ملین پاؤنڈ میں پھر ان کو سزا ہوگی تو پھر وہ آگے مقدمہ چلتا رہے گا. اور اس سے نہ تو انہوں نے ان کو اقتدار پہ بٹھانا ہے، یوتھیوں کو بھی چونا لگانا ہے، لیکن ان کو زندہ بھی رکھنا ہے.
تو زندہ رکھنا ہے تو وہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ پھر ہر 2 مہینے بعد رینجر طلب ہو جائے گی، ہر 2 مہینے بعد پولیس بھی، اور پھر وہ بڑے بڑے بل بھی آ جائیں گے. آپ مجبور نہ کریں بہت ساری باتیں کرنے پر. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں. پھر اسکول بھی بند ہو جائیں گے، سڑکیں بھی بند ہوں گی، پھر لوگ بھی بند ہوں گے، پھر پنڈی اسلام آباد کے لوگ وہ بھی بیچارے بیٹھے رہیں گے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ سمجھ میں آنے والی ہیں. یہ میرا خیال ہے اگر کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تو سوال. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر ریاست اور ریاستی ادارے صرف کہہ دیں کہ علی امین پشاور سے بھی نہیں نکلے گا، تو علی امین پشاور سے نہیں نکلے گا. علی امین کی جرت نہیں ہے. علی امین پر اس وقت متعدد قتل کے مقدمات ہیں، علی امین پر دہشت گردی کے مقدمات ہیں. وہ 2 سیکنڈ میں علی امین کو خیر سے ادھر ہی جو ہے نا ستیہ ناش کر کے رکھ دیں گے. لیکن کس کو کیا منظور ہے، کس طریقے سے فتنے کو زندہ رکھنا ہے، کس طریقے سے انہوں نے فتنے کے نام پر پیسے بٹورنے ہیں، باقی پیسے بٹور کے آتے ہیں، باقیوں کو یہاں بھی کھلاتے ہیں. مجھے پتہ ہے، آپ کو اگر یا کسی کو نہیں پتا تو مجھے بڑی اچھی طرح سے پتا ہے، اور لوگ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ملینز کے حساب سے یہ باہر سے لے آتے ہیں. الیکشن سے پہلے بھی اسی طرح سے ہوا. تو یہ وہ والی بات ہے. یہ جس مقدمے میں 28 ستمبر والے میں ان کو یہ 780A اور باقی بھی 6-7 اس میں دفعات لگائی ہیں، میرا خیال ہے یہ 2 منٹ میں اڑ جانا ہے. لیکن ابھی تو 5 روزہ ان کا ریمانڈ مل گیا ہے. تو 5 روزہ ریمانڈ یہ ملے گا تو کچھ اور تھوڑا اور بھی ریمانڈ مل جائے گا. تو 10-15 روز، مہینہ 2 مہینے اس کو چلائیں گے، اور پھر اس کے بعد وہ دوسرا مقدمہ آ جائے گا 190 ملین پاؤنڈ والا. تو انہوں نے بھی ان کو اسی طریقے سے کرنا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ان ساری چیزوں کو اب کل آرمی چیف صاحب نے کل یا پرسوں غالباً وہ خطاب کیا ہے کراچی میں بزنس کمیونٹی سے. تو بزنس کمیونٹی سے انہوں نے خطاب کیا اور ساتھ انہوں نے بہت ساری باتیں بھی کیں، اور وہاں پر بھی کہ جی سیاسی جماعتیں آتی جاتی رہتی ہیں، اور ہم اس کے، اور ساتھ وزیر خزانہ کو بھی ساتھ بٹھایا. اور وہ ظاہر ہے پھر سیاسی جماعتیں آتی رہتی ہیں اور ہم نے تو یہ سنا تھا زرداری صاحب سے کہ آپ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، اور یہاں پر یہ الٹ بات ہی ہو گئی. خیر، تو اکانومی سٹرانگ ہونی چاہیے، اکانومی کو استحکام ملنا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ کوئی اگر یوتھی ہے یا کوئی دوسرے خوش ہوں کہ انہوں نے کوئی اس عمران خان کو بٹھا دینا ہے، یہ آپ کو احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. انہوں نے ان کو بھی ڈمی رکھنا ہے. ڈمی اس لیے رکھنا ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ان کو ہٹا کے آج وہ کوئی بیوروکریٹس کی حکومت لائیں، کیونکہ کر تو وہ سب کچھ سکتے ہیں، ان کے لیے کیا ناممکن ہے. سب کچھ جو آئین کو لتھاڑ پھتاڑ سکتا ہے وہ کسی دوسری چیز کو نہیں کر سکتا، وہ بالکل کر سکتا ہے. لیکن اگر وہ ڈمی حکومت لائیں تو تنقید براہ راست، اگر وہ بیوروکریٹ کی لائیں یا خود ہی بیٹھ جائیں یا اس طرح، تو تنقید براہ راست انہیں پہ ہوگی. وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ تنقید براہ راست ان پہ ہو. انہوں نے ایک اپنا ملمہ کاری رکھنی ہے، انہوں نے ایک پردہ رکھنا ہے تاکہ وہ جو سارے کے ساری تنقید ہو اس پردے پہ ہو. جی ہاں، انہوں نے وہ ڈمی حکومت ایز اے بفر زون رکھنی ہے، کیونکہ اپنے وہ بیٹھیں گے پیچھے اور سارے کے سارے ٹارگٹ اس بفر زون کو کیا جائے، اور بفر زون وہی ڈمی حکومت ہوگی، اور وہی اس ڈمی حکومت ڈھال ہوگی ان کی، اور وہ ڈھال بنائے رکھنے، کیونکہ ساری تنقید آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ پوری کی پوری تنقید نون لیگ کی حکومت پہ ہوتی ہے. جو کریڈٹ ہوتا ہے وہ کوئی اور لے جاتے ہیں، جو کریڈٹ ہوتا ہے وہ کوئی اور لے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کا کمال ہے، یہ تو فلاں صاحب کا کمال ہے. لیکن جب ڈسکریڈٹ ہوتا ہے، کوئی مہنگائی ہوتی ہے، کچھ اور ہوتی ہے، تو وہ نون لیگ کی حکومت پہ آ جاتی ہے. آپ نے کبھی سوچا؟ آپ نے کبھی بھی نہیں سوچا ہوگا. یہ فیصل ووٹا صاحب کو کیا ہو گیا ہے؟ جیسے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ ہم ان کے بارے میں کوئی پازیٹیو فیصلہ نہیں کر پا رہے. اصل میں وہ چاہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی منسٹری دی جائے، اور منسٹری بھی بڑی کام کی وہ مانگ رہے ہیں. وہ منسٹری وہ ابھی تک ان کو وہ دے نہیں رہے، اس وجہ سے انہوں نے تنقید کرنا شروع کر دی. بھائی ان کو جن کا وہ ترجمان بننے کی کوشش کرتا ہے وہ ان کو منع نہیں کراتے. وہ چپ کرائیں تو نہیں کرا سکتے ان کو، لیکن وہ چپ نہیں کراتے کیونکہ ان کو اسی قسم کے ترجمانوں کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ میڈیا پہ بیٹھ کے اس طریقے کے بیانات دیں، اور اس طریقے کے ان کو جو ہے نا وہ میڈیا پہ سپیس ملتی ہے.
ऐसी बात होती है। तो अब वो जब वो मिनिस्टर बन जाएंगे तो फिर अगर बिलफर्ज वो बन गए तो वो सब कुछ उसके लिए हलाल होगा, फिर वो हुकूमत की भी तारीफ़ें करेंगे, फिर वो सब कुछ। ये इन लोगों का टोटल दीन ईमान है, ये इन लोगों की टोटल औकात है इन बेचारों की, कि वो पहले किस तरह से वो पीटीआई के दौर में भी करते रहे। पीटीआई वाले आम तौर पे आप किसी भी एंकर से पूछ लें, आप किसी भी मीडिया पर्सनल से पूछ लें, किसी भी, वो पीटीआई वाले कहते हैं और आज भी वो कहते हैं, और इस पर कोई मुकरने वाली बात नहीं है। पीटीआई के सारे दोस्त कहते हैं कि ये कोई हमारा बंदा है, ये तो हमारा बंदा है ही नहीं, ये तो उनका बंदा है, ये हमारा बंदा नहीं है, ये तो उनका बंदा है। ये तो शुरू ही से पीटीआई के साथ भी था तो ये बूट चाटिया था और ये उनका बंदा था। और आज भी वो जिस तरीके की तनकीद करते हैं और आगे वाले चुप हैं बेचारे, वो कुछ कह ही नहीं सकते नून लीग के कि भाई यार इसकी बकवास तो बंद करवाओ, ये क्या चक्कर है कि ये हम पे चढ़ गई है। लेकिन वो आपको पता है कि वो बहुत सारी इस यहाँ ना ऑफ द रिकॉर्ड कुछ और चीज़ें होती हैं और ऑन द रिकॉर्ड कुछ और चीज़ें होती हैं। ऑफ द रिकॉर्ड वो आपको याद है कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने एक मरतबा कहा, उनका ये पीटीआई के दौर में भी वो इत्तेहादी थे, तो वो उन्होंने कहा कि हमारे पास तो सिर्फ एक वजीर है। तो आगे एंकर ने पूछा कि एक कैसे, एक तो अमीनुल हक साहब हैं और एक फ़रोग नसीम साहब। उन्होंने कहा फ़रोग नसीम हमने थोड़ी मांगी थी उसकी वजारत, वो तो हमारा बंदा है ही नहीं, वो जिनका है उन्होंने लगाया, हमें तो देना, हमें तो एमकेएम हमारे साथ वादा किया गया था कि आपको 2 वजारतें देंगे। तो उन्होंने कहा 2 तो हैं आपकी, उन्होंने कहा वो हमारा नहीं है। भाई यही वाली बात होती है। अब मसला ये है कि यहाँ पे कोई मुसीबत हो, या हम जैसे फ़कीर लोग होते हैं कि उसूली तौर पे जिधर गवर्नमेंट की गलती देखते हैं उधर भी उनको टोक देते हैं, तनकीद करते हैं, जिधर दूसरों की देखते हैं उसका पर्सनल ग्रज नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, किसी से भी कोई भी नहीं है। लेकिन जिसने ऊधम मचाना है उसको हमने, जिसने गलती करनी है उसको हमने तनकीद करनी है, सहाफ़ी का एक काम होता है। अब मसला ये है कि इसमें बहुत सारे और भी बड़े बड़े सहाफ़ी हैं, अब मैं नाम नहीं लेना चाहता, ठीक हो गया ना, आप समझ जाएंगे। तो उन्होंने अचानक हुकूमत पर तनकीद करना शुरू कर देनी है। 16 महीने वाली हुकूमत हो, ये हुकूमत हो, ये पीटीआई की हुकूमत हो, ये कोई भी हो, उन्होंने अचानक अब लोग हैरान रह जाते हैं, भाई यार ये तो हुकूमत का हमनवा था, ये तो हुकूमत की बड़े पॉजिटिव चीज़ों को इस तरीके से एलाबोरेट करता था और इस तरीके से हमें बताता था। अचानक इसे क्या हो गया कि हुकूमत कल जा रही है, परसों जा रही है, अचानक ही मद्दे मुखालिफ का वो तारीफ़ें करने उसकी तारीफ़ें शुरू कर दी है, हुकूमत की तनकीद शुरू हो गई है और हुकूमत बुरी तरीन हो गई है 2 दिन में। बाद में पता चलता है वही सहाफ़ी साहब वो खुद कुछ चीज़ों को चाह रहे होते हैं कि यार ये मेरी ये काम भी कर दें, वो काम भी कर दें, ये काम भी कर दें, वो काम। ना हमने कभी कोई काम बताए हैं, ना हमने कभी कोई फाइनेंशियल किसी से, किसी हुकूमत से, किसी से कोई फ़ायदा लिया है, और ना ही हम अपनी तनकीद और तारीफ़ को वक्त की लहरों के साथ साथ हम बदलते रहते हैं। हम इसी तरीके से इंशाअल्लाह रहेंगे। तो ये वो वाली सूरत हाल है बहुत सारे। अब पता चले बाद में मैंने पूछा भाई यार एक बड़े सहाफ़ी हैं यार, वो ये इस तरीके से बार बार तनकीद, तो ये तो आपके बड़े करीबी थे, तो उन्होंने मुझे बताया कि असल में यार मामला ये है कि वो ये चाह रहे हैं और अभी हम कर नहीं रहे। अच्छा, मैंने कहा ये वाली बात है, ये वाली सूरत हाल है। तो बस कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इधर आए फसली बटेरे और उन्होंने वहाँ से पीटीआई की तारीफ़ें करते थे, अब वो इनकी तारीफ़ें करनी शुरू हो गई। जब उनको अपने मकासद हासिल नहीं हुए तो फिर तारीफ़ों के बाद उन्होंने तनकीद शुरू कर और गालियाँ देना शुरू कर दी। तो यहाँ पे ये मफादात जो होते हैं ना, यहाँ पे अगर एक प्लेटफॉर्म आपको मिला हुआ है, ज़फ़र नकवी को लोग सुनते हैं, तो कम अज़ कम इंसाफ का तकाजा ये है, हया का और शर्म का तकाजा ये है कि इस प्लेटफॉर्म को आप गलत अंदाज में इस्तेमाल न करें, ब्लैकमेलिंग टूल, बारगेनिंग टूल के तौर पे इस्तेमाल न करें। बहुत सारे लोग हैं जो ब्लैकमेलिंग और बारगेनिंग टूल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो पीटीआई की तारीफ़ कर रहे होते हैं, लेकिन जब उनका काम नहीं होता तो वो भी ब्लैकमेलिंग टूल या एक बारगेनिंग टूल के तौर पे उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, और वही लोग आम तौर पे कामयाब समझे जाते हैं। अब आप देखें क्या होता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।